कल इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ आप काउंट में देख लीजिएगा, इंशाल्लाह 100+ होंगे। अगर दूसरी तरफ से कोई सरप्राइज आ जाता है तो उसके हवाले से क्या रद्द अमल होगा? देखें क्या सरप्राइज आएगा, मिसाल के तौर कुछ पे लोग गवर्नर राज की भी बातें कर रहे हैं। सुहेल आफरीदी साहब को इमरान खान कहें क्या आप 5वीं छत से छलांग मार दे? अस्सलाम वालेकुम जी, जेके पॉइंट पे जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त हम मौजूद हैं सीएम हाउस पिशावर में, जहां पर इस वक्त रौनक लगी हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPs, ओहदेदारान, मकामी रहनुमा जौक दर जौक इस वक्त सीएम हाउस पिशावर पहुंच रहे हैं। मेरे अक़ब में इस वक्त आप देख सकते हैं कसीर तादाद में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ओहदेदारान हैं वो यहाँ पर मौजूद है। अंदर एक अहम तरीन मीटिंग चल रही है और कल का दिन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। वोट्स की बात हो रही है, सीट्स की बात हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त क्लेम कर रही है कि 102 वोट्स उनके पास हैं और जो बाहर 9 MPs थे वो भी पाकिस्तान वापस पहुंच चुके हैं। तो दूसरी तरफ जो अपोजिशन जमातें हैं उन्होंने भी अपने अपने जो CM के लिए नामजदगियां हैं वो कर दी हैं। कल क्या सरप्राइज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देने जा रही है? पिशावर के सदर इरफान सलीफ साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इरफान साहब बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमारे कुछ रहनुमाओं से और ददारान से बात हुई, वो ये कह रहे हैं कि अगर सुहेल आफरीदी साहब को इमरान खान कहें क्या आप 5वीं छत से छलांग मार दे तो वो छलांग मारने के लिए भी तैयार हैं। ये बताइए क्या इतना वो कर पाएंगे? जो एक्सपेक्टेशंस इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलखुसूस इमरान खान साहब को है सुहेल आफरीदी को लेकर? सुहेल अफरीदी याद रखिएगा कि वो खैबर पख्तूनख्वा के एक पसमानदा तरीन ज़िले खैबर एजेंसी का, खैबर डिस्ट्रिक्ट का जो है वो जो एक्स फाटा का इलाका है वहाँ से उसका ताल्लुक़ है। और वो ग्रास रूट लेवल से जो है वो बिल्कुल निचली सतह से, जो कि बल्दियाती आप देख लें अपनी यूनियन काउंसिल का इलेक्शन उसने लड़ा और फिर वहाँ से उसने जो है ये अपना ISF की बुनियाद रखी। पेशावर यूनिवर्सिटी में जो उसका किरदार था वो बड़ा एक्टिव था। फिर उसके बाद उन्होंने यूथ विंग में आए, फिर उसके साथ उन्होंने मुसलसल जिस किस्म की वो तहरीक चलाई है यहाँ तक पहुँचे हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ उनकी पहचान तहरीक इंसाफ है, उनकी पहचान इमरान खान है, उसके अलावा उनकी कोई पहचान नहीं है। और फिर उन्होंने जो अपने मेहनत के बलबूते पर यहाँ पर पहुँचे, एक बात। दूसरा देखें खैबर ज़िले से क्यों जो है वो उसको मुंतखब किया गया, इसलिए मुंतखब किया गया कि पिछले 70 साल से 31 मई 2018 से 1947 से लेकर 31 मई 2018 तक कोई ऐसा शख्स इन इलाकों से जो कि ये फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरिया था, जो कि फेडरल के कंट्रोल में था। सुहेल अफरीदी एक सुलझा हुआ, एक संजीदा और एक जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के पसमानदा इलाके की आवाज़ है। उसके पीछे आप देख लें कि पूरी तहरीक इंसाफ खड़ी है, चाहे वो बड़े से बड़ा लीडर है या छोटे से छोटा हमारा यूनियन काउंसिल या नेबरहुड काउंसिल का जो कारकुन है या वोटर है, सपोर्टर है, वो सारे के सारे उसके पीछे खड़े। इमरान खान का इंतखाब है। फिर दूसरी बात आप ये देखें कि पूरी फाटा का जो इलाका है, एक्स फाटा का इलाका, वहाँ के अगर कोई औरकजई है, कोई अगर बेटनी है, कोई वज़ीर है, मेमंद है, अफरीदी है, जिस कौमियत से भी उनका ताल्लुक़ है, वो सारे के सारे इमरान खान की जो है वो इंतखाब के पीछे खड़े हो गए। तो मेरी सबसे दरख्वास्त है, हम तो पेशावर से ये दरख्वास्त करना चाहेंगे, वो इदारे हमारे लिए सब के सब एहतराम के काबिल है, लेकिन जब तक वो आइन के अंदर रहते हुए अपना किरदार अदा करेंगे वो हमारे सरों के ताज है। मुखालिफिन कहते हैं सुहेल आफरीदी साहब के बारे में कि वो तो कल का बच्चा है, उसको तो सियासत का पता नहीं है, पूरे सूबे का उनको वज़ीर आला बना दिया इमरान खान ने। आपके मुखालिफिन काफ़ी तनकीद कर रहे हैं, वो कह रहे हैं ये फैसला ठीक नहीं है। देखें सुहेल अफरीदी की उम्र तकरीबन 34-35 ईयर्स है, ठीक है। और जो ये लोग ये कह रहे हैं तो उस वक़्त उनकी माँ मर गई थी जब बिलावल भुट्टो जरदारी 17 साल का था और उसके हवाले पूरी की पूरी पार्टी कर दी थी। अभी वो 27 साल का है और पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा बना, उसके पास क्या एक्सपीरियंस है? जो तहरीक इंसाफ से ये पूछ रहे हैं या जो कोई कह रहा है कि ये इन एक्सपीरियंस है, पहले तो उनसे पूछे ना, या फिर मरियम नवाज़ से पूछे वो कहाँ पर कोई MNA इलेक्ट हुई, इससे पहले कहीं पर वो काउंसलर बनी, इससे पहले कहीं वो MPA बनी, वो सबसे बड़े पाकिस्तान के सूबे की वज़ीर आला बनी हुई है। ये बात नहीं है, ये आप देखिएगा। इससे पहले सुहेल अफरीदी MPA बना, किसी को कोई एतराज़ नहीं था, वो मुहिब वतन पाकिस्तानी था। उसके बाद फिर मिनिस्टर बना, किसी को कोई एतराज़ नहीं था। जैसे ही वो चीफ मिनिस्टर को उसके नामजद हुआ है और इनको लगने लगा है कि वो सहूलतकार भी है, वो दहशतगर्द भी है, ये सब है। जब गंडापुर साहब को फारिग करने के बाद, उनसे इस्तीफ़ा लेने के बाद सुहेल आफरीदी से जो उम्मीदें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हैं, ख़ुद इमरान खान साहब को है, आपको लगता है कि वो इमरान खान की उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे जो अवाम उससे एक्सपेक्ट कर रही है, PTI के कारकुन एक्सपेक्ट? हमारी
ہماری اپنی جو اس وقت جس سہیل آفریدی کو آپ جانتے ہیں اس حوالے دیکھیں سے میں آپ کو بتا دوں چلوں کہ اس وقت جو پارٹی کی لیڈرشپ جو ہے وہ ان نکات کے اوپر سوچ رہی ہے کہ سہیل آفریدی اور وہ صوبائی حکومت انہوں نے گورننس کے اوپر کام کرنا ہے، انہوں نے جو ہے وہ عمران خان کا ویژن ہے جو تحریک انصاف کا منشور ہے اس کے اوپر فوکس کرنا ہے، باقی جو تحریک ہے وہ تحریک انصاف کی تنظیم چلائے گی، وہ تحریک انصاف جو ہے ایز اے تنظیم وہ پوری تحریک کو جو ہے وہ لے کر چلے گی۔ تو سہیل آفریدی صاحب کے اس میں کیا کنٹریبیوشن ہوگی، کیا کردار؟ سہیل آفریدی ایز اے چیف منسٹر اور ان کی پوری کابینہ اور پوری صوبائی حکومت جو ہے وہ عمران خان کا منشور کے اوپر عمل کرنا اور ان کا جو ویژن ہے، جو ان کی جو سوچ و فکر ہے اس علاقے کے لیے، خیبر پختونخوا کے لیے، یہ فاٹا کا جو ایکس علاقہ ہے یہاں کے لیے، یا جو بھی اس صوبے کے مسائل ہیں اس کے اوپر کے حوالے سے کیا کردار؟ دیکھیں میں نے آپ کو پھر بتایا کہ یہ جائنٹ ایفرٹ ہے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم ایک بندے کو سائڈ پہ کر دیں، یہ جائنٹلی پوری پارٹی جو ہے اس وقت دیکھیں سہیل آفریدی کے پیچھے کھڑی ہے، اس میں کوئی تقسیم نہیں ہے، پوری کی پوری پارٹی اوپر سے لے کر نیچے تک سہیل آفریدی کے پیچھے کے کھڑی ہے۔ حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ کل کوئی سرپرائز پی ٹی آئی دینے جا رہی ہے، کیا سرپرائز ہے آپ لوگوں کے؟ دیکھیں سرپرائز کی کیا ہے کہ کل ہمارا چیف منسٹر انشاءاللہ تعالی عزیز منتخب ہوگا، آپ دیکھیے گا جتنے ہمارے ووٹ ہیں ہم اس صوبے کی روایات کے مطابق، اس صوبے کے جو سیاست میں جو روایات ہیں یا جو ایک جرگہ سسٹم ہے اس کی روایات کے مطابق ہماری جو ہے آج پوری تنظیم جو ہے وہ گئی ہے ANP کے سب پاس ملی ہے، امیر مقام کے پاس گئے ہیں، کل جو ہے وہ JUI کے پاس گئے۔ ہم اس لیے نہیں گئے کہ ہمیں آپ ووٹ دیں، ہم اس لیے گئے ہیں کہ جو اس وقت غیر معمولی حالات بنے ہوئے ہیں، یہ جو ہے تقریباً مختلف پارٹیوں نے جو ہے وہ یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم کسی بھی غیر آئینی اقدام کا حصہ نہیں بنیں گے، ہم ہارس ٹریڈنگ کو جو ہے وہ کرنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے اس کا ہم حصہ نہیں بنیں گے، ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے۔ اس وقت 92 سیٹیں ہیں ووٹ جی آپ کے پاس، جی 100 کا دعویٰ آپ لوگ کر رہے ہیں، وہ 100 کہاں سے آئیں گے؟ وہ کل انشاءاللہ تعالی عزیز آپ کاؤنٹ میں دیکھ لیجئے گا، انشاءاللہ 100+ ہوں گے۔ اگر دوسری طرف سے کوئی سرپرائز آ جاتا ہے تو اس کے حوالے سے کیا رد عمل ہوگا؟ دیکھیں کیا سرپرائز آئے گا، مثال کے طور کچھ پہ لوگ گورنر راج کی بھی باتیں کر رہے ہیں، ہم اسی لیے تو ابھی کال دی ہے آپ کے سامنے، اسی لیے تو ابھی آپ کے سامنے کال دی ہے، اپنی پوری پشاور کی قیادت سے بات کی ہے، ان سے اجازت لی ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ آپ پورے پشاور کو جو ہے وہ ریڈی کریں، اور ہم نے نہ صرف پورے صوبے میں بلکہ جو ہے وہ کل جنید اکبر صاحب نے پورے صوبے کو کال دی ہوئی ہے، اور آج ابھی ریجنل پریزیڈنٹ نے جو ہے وہ کال دی ہے، اور ابھی انہوں نے جو مجھے ہدایات دی ہیں اس کے مطابق میں نے اپنے پشاور کے لوگوں کو، تنظیمی عہدیداروں کو، جو کارکن ہیں، جو ہمارے ناظمین ہیں، لوکل باڈی کے جو ہمارے نمائندگان ہیں، ان سب کو کہا ہے کہ آپ نے اپنی اپنی جگہ کے اوپر اکٹھا ہونا ہے، وہاں سے آپ اپنے ویڈیو میسیجز کریں، اگر اس اسمبلی کے خلاف اور اس خیبر پختونخوا کی عوام کے خلاف کسی قسم کا بھی کوئی غیر آئینی اقدام کیا گیا، کوئی غیر قانونی اقدام کیا گیا، یا خیبر پختونخوا کی عوام کا جو مینڈیٹ ہے اس کے اوپر شب خون مارنے کی کوشش کی گئی تو پھر ہم سڑکوں کے اوپر ہوں گے۔ ہم تو دیکھیں، میں پھر کہتا ہوں، کل بھی ہماری لیڈرشپ نے کہا ہمارے جی بالکل دیکھیں نا، اگر کوئی ہمیں جتنا ان لوگوں نے ہمیں دیوار سے لگانا تھا وہ لگا چکے، تو وہ اسلام آباد پھر آپ لوگ جائیں گے یا ادھر؟ دیکھیں میری بات سنیں، جو بھی ہوگا وہ پارٹی کی قیادت ڈیسائیڈ کرے گی، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنا یہ لوگ ہمیں دیوار سے لگانا چاہتے تھے لگا دیا، اب بس اگر انہوں نے کوئی غیر قانونی اقدام کیا تو اس کے ذمہ دار یہ خود ہوں گے۔ منتخب ہو جاتے تو پھر جشن ہوگا؟ دیکھیں جشن بھی ہوگا، اور ہمارے کیا ہے، ہم تو اصول کے اوپر اس وقت کھڑے ہیں، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہم آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کے لیے کھڑے ہیں، ہمارے پاس مینڈیٹ ہے۔ تمام پولیٹیکل پارٹیز نے جن سے ہم نے بات کی ہے میں ان سب کا یہاں اس پلیٹ فارم سے شکریہ، ہمارے اوپر کافی تنقید بھی ہوئی ہوگی ہماری جو ہے وہ لیڈرشپ کے اوپر کہ آپ کیوں لوگوں کے در کے اوپر جا رہے ہیں، ہم صرف اس اصول کی خاطر جا رہے ہیں، ہم آئین کی بالادستی کی خاطر جا رہے ہیں کہ جو غیر آئینی اور غیر قانونی اقدام ماورائے آئین قوتیں کرنا چاہتی ہیں ان کو ہم روکیں، ان کا راستہ ہم روکیں، ہم کسی سے ووٹ مانگنے نہیں گئے۔ بہت بہت شکریہ۔ عرفان سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، پشاور کے صدر، جو کہ بتا رہے تھے کل کی پلاننگ، کل کے لاہے عمل کے حوالے سے۔ تو اس وقت ہم CM ہاؤس پشاور میں موجود ہیں، اس حوالے سے میٹنگ چل رہی ہے اور ہم کوشش کریں گے جو نامزد KPK کے CM ہیں سہیل آفریدی صاحب، ان سے بھی نیکسٹ ویڈیو میں گفتگو کریں، ان سے بھی کل کے حوالے سے بات چیت کریں۔ تو ہمارے ساتھ رہیے گا، اپنے قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ جہانگیر خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ و ناصر۔